अस्सलाम वालेकुम। एतदाल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट नुमान भुट्टा। नाज़रीन कराम, ज़ुबान इबलाग का अहम तरीन ज़रिया है और बाज़ लोगों की लफ्ज़ों के ऊपर दस्तरस इतनी होती है कि अल्फाज उनके ग़ुलाम बन जाते हैं। आज की हमारी मेहमान शख्सियत भी लफ्ज़ों की मलका हैं। वो अल्फाज के चुनाव और अदायगी पर महारत तो रखती हैं, उसके साथ साथ कब, कहाँ और कितना बोलना है ये भी वो खूब जानती हैं। आज की हमारी मेहमान शख्सियत के मुख्तलिफ हवाले हैं। वो सोशल एक्टिविस्ट हैं, शायरा हैं, एंकर हैं और रेडियाई लहरों के तवस्सुत से वो सामईन की समातों को महसूस करती रहती हैं। हमारे साथ तशरीफ फरमा है मोहतरमा रुबीना कमर साहिबा। प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, ICS, FA, scholarships available. Every lecture will be recorded. Blended learning multimedia, purpose-built campus, AC classrooms, high qualified faculty, separate sections for boys and girls, students counseling, sports ground, transport for girls, and hostel facility. Register now 0308550011. मोहतरमा आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये बताएं कि एक जो इंटरव्यू लेने वाला होता है या एंकर होता है, उसको उसकी जो लैंग्वेज, जो लफ्ज़ होते हैं, उसके ऊपर उसकी कितनी गिरफ्त होनी चाहिए और ये किस तरह उसके ऊपर महारत हासिल होती है? सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ रोज़नामा एतदाल और आपके जितना भी ये नेटवर्क चल रहा है उसका। और दूसरी बात ये है कि मैं बहुत फ़कीर हूँ, मैं ख़ुद पढ़ने वालों में हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि जो इंटरव्यू है या जो भी काम करने के लिए जा रही हूँ उसकी थोड़ी सी तैयारी कर लूँ। आपने बात की है कि भाई कितना गिरफ्त होनी चाहिए इंटरव्यू करने वाले के लिए, या जो आपके सामने शख्सियत है उस शख्सियत का इंटरव्यू करने के लिए आप जा रहे हो तो आपको कैसी गिरफ्त होनी चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं ये कहूँगी कि ज़ाहिर है अभी जैसे आपने मुझे बुलाया है तो आपने थोड़ी बहुत मेरे बारे में, मेरे हवाले से कुछ थोड़ी सी तैयारी की होगी कि अच्छा इनका रेडियो से भी ताल्लुक़ है, इनका समाजी खिदमत के हवाले से भी ताल्लुक़ है, लिखने पढ़ने से भी ताल्लुक़। तो जो भी शख्सियत आपके साथ होती है या जिसका इंटरव्यू करने के लिए आप जा रहे होते हैं उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आप ज़रूर मालूमात देते हैं। फिर कुछ शख्सियत ऐसी होती हैं जो कि समंदर होती हैं, उनके गहराई में जाने के लिए आपको ख़ुद गोता लगाना पड़ता है, तलाश करना पड़ता है कि इनसे किस तरह से बात निकाली जाए। कुछ शख्सियत ऐसी भी होती हैं जो खुल के बोलती ही नहीं है ना, जो छोटे छोटे आप जैसे सवाल करेंगे, हाँ जी बस मैंने इतना पढ़ा जी, ये मेरी 2 किताबें हैं जी, मतलब इतने थोड़ी सी बात करके उसके बाद वो खामोश हो जाते हैं। तो इनको जो अंदर से खोलना पड़ता है ना, फिर वो आप बात से बात निकालते हो। तो उसके लिए फिर आपको वाकई इतनी तैयारी हो, उस मतलब उसका बैकग्राउंड भी आपको पता हो, उसके बारे में उसकी मालूमात भी आपको हो, उसकी क्या स्टडी है, उसने कितना पढ़ा हुआ है, उसका जो घरेलू माहौल है या उसके इर्द गिर्द जो रहने वाले लोग हैं उसके किस तरह से उसका ताल्लुक़ बनता है और वो किस तरह का लिखते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो लिखते तो हैं बहुत खूबसूरत लिखते हैं, मैं अब नाम लेना चाहूँ तो फिर वो नाराज़गी वाले बात हो जाएगी, लेकिन जब आप उनसे मिलते हो तो वो शख्सियत कुछ और होती है। मतलब एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि दोहरी शख्सियत वाले लोग भी होते हैं। तो इसलिए फिर उनके बारे में बहुत कुछ तैयारी करके, पढ़ के, उनके मालूमात हासिल करके फिर अगर आप उनके साथ बैठते हैं ना तो फिर कोई कन्फ्यूजन भी नहीं होती है और फिर बात से बात चलती रहती है। मल्टीमीडिया की अपॉर्चुनिटी हमारे पास यहाँ पे एक फैसिलिटी मौजूद है। वी हैव एयर कंडीशनड रूम्स ताकि बच्चों को गर्मी या वेदर का किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम भी ना हो। और एज अ बायोलॉजी टीचर आई हैव वर्कड इन मेनी रिनोन्ड इंस्टीट्यूट्स। अच्छा मैडम, पहले होता था मादूद प्लेटफॉर्म होते थे, लोग रेडियो हो गया, टेलीविज़न का भी मखसूस एक PTV होता था। उस वक्त जो एक इंटरव्यू लेने वाले होते थे सहाफ़ी हजरात होते थे, और आज चूँकि प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा हो गए हैं, और आप क्या समझते हैं कि पहले वाले जो लोग परफॉर्म कर रहे थे और अब जो लोग परफॉर्म कर रहे हैं सोशल मीडिया के मुख्तलिफ, इनमें कितना फ़र्क आ गया है और कौन कौन सी इसमें जो है तब्दीलियाँ आ गई हैं? अच्छा, पहले का जो था ना, जैसे रेडियो का था या टेलीविज़न का था, तो वो बहुत ही आदाब, इखलाक और उस दायरे में रहते हुए गुफ्तगू करते थे। वो कोशिश करते थे कि कोई इस तरह से बात ना हो जिससे जो है नाराज़गी का पहलू निकल आए, या कि जिससे जो है वो इस तरह का कोई लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं किया करते थे कि जो सुनने वाला अपने घर में बैठ के सुन रहा है वो ये अंदाज़ा लगाए कि ओहो इसने इस तरह से क्यों बोल दिया, ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया। अब जो वक्त है ना, फ़ी ज़माना हम
نہ ہی آداب کے دائرے کا خیال رکھتے ہیں، نہ ہی اچھا پہلے یہ ہوتا تھا کہ اب جیسے میں گفتگو کر رہی ہوں تو میری ایک کوشش ہو رہی ہوتی ہے کہ بھئی ہم اردو بول رہے ہیں تو ہم اردو ہی کے دائرے میں رہیں. اب تو جناب اس میں آپ کی جو بھی انگلش بھی آ رہی ہے، پشتو بھی آ رہی ہے، سرائکی بھی آ رہی ہے، سب چیزوں کا استعمال، مطلب جہاں یہ واسٹ ہوئی ہے، جہاں اس کا بہت دائرہ وسیع ہوا ہے، اس میں گفتگو میں بہت سارے عناصر شامل ہو گئے ہیں، وہاں پہ ادب و آداب کا لحاظ جو تھا نا وہ تھوڑا سا کم ہو گیا. اچھا خواتین اس شعبے میں بھی بہت زیادہ کام کرتے ہیں. خواتین کو بیسکلی کون سے مسائل جو ہوتے ہیں اس کو فیس کرنا پڑتا ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ڈیسمل خان جیسے دور افتادہ جو علاقے ہیں یہاں پہ بھی ہماری بہنیں جو ہیں وہ اس چیز میں، اس فیلڈ میں آنا چاہتی ہیں، تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ وہ اس چیز کو کیسے لے کر چل سکتی ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہی ہے کہ جیسے اب میں آئی ہوئی ہوں نا، میں باہر سے آئی ہوں تو میں نے پردہ کیا ہوا تھا. جی صحیح ہے. یہاں آئی ہوں تو مجھے ظاہر ہے ترابی صاحب ہیں، آپ ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں، رضوان بیٹھے ہیں یا عرفان صاحب ہیں، ان لوگوں سے تو میرا پردہ نہیں ہوتا. اور میرے یہ پرانے ساتھی ہیں، رضوان کو تو میں نہیں کہوں گی، رضوان ناراض ہو جائے گا کہ میری اتنی عمر تو نہیں ہے، لیکن ترابی صاحب کے ساتھ، عرفان صاحب کے ساتھ تو بہت پرانا تعلق بنا ہوا ہے. تو ہم لوگ کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں اکٹھے. تو یہاں تو پردے کا مسئلہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اب بہت ساری لڑکیاں ہیں، ینگ لڑکیاں جو کام تو کرنا چاہتی ہیں، جرنلزم بھی پڑھ رہی ہیں، جو ریڈیو سے تعلق بھی رکھنا چاہتی ہیں، جو آگے چل کے ٹیلی ویژن پہ بھی جانا چاہتی ہیں، لیکن جو پردے کی ہماری پابندی ہے، گو کہ یہ ہماری ایک روایت ہے، اچھی چیز ہے، اس کو لے کے چلنا بھی چاہیے، لیکن کچھ جگہوں پہ تھوڑی سی ہمیں رکاوٹ بھی آتی ہے. ابھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو مجھے بائی فیس نہیں پہچانتے، آپ کے چینل سے صرف آواز سے پہچانتے ہیں، بلکہ میں کہیں پہ بھی ٹھہری ہوئی ہوں، کہیں سے کسی کو آواز دے دوں تو وہ صرف آواز سے پہچانتے ہیں اور شک میں رہتے ہیں کہ یہ وہی آواز ہے یا نہیں. آپ جب فیس دیکھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو سنا دوں. تو ریڈیو کا ایک میں پروگرام کیا کرتی تھی، سدا بہار، تو ہمارے ساتھ ہمارے اسٹیشن ڈائریکٹر اس پروگرام کو ہمارے ساتھ کیا کرتے تھے، اور وہ پروگرام اس طرح سے انفارمیٹیو تھا کہ ہم نے جو فلمی دنیا کی جو تاریخ ہے، ہسٹری ہے، اس کو لے کے ہم چل رہے تھے. پاکستان کی جو فلمی ہسٹری ہے اس میں کس طرح سے تبدیلیاں آئیں، کون کون سے فنکار شامل ہوئے، گلوکار انہوں نے کیا مقام پایا، فلم کس طرح سے وہ ہوئی، کامیاب ہوئی، ناکام ہوئی، اداکار کون تھے. تو اس طرح کا کافی اچھا ایک چل رہا تھا سلسلہ. تو میں وہ پروگرام کیا کرتی تھی بطور ہوسٹ کے، اور میرے مہمان ہوتے تھے میرے اسٹیشن ڈائریکٹر جو اس ہسٹری کے اوپر ڈسکس کیا کرتے تھے، سوالات میں کیا کرتی تھی. تو کامرس یونیورسٹی سے جرنلزم کے بہت سارا ایک آیا نا وفد مجھ سے ملنے کے لیے. تو مجھے آ کے ڈیوٹی افسر نے کہا کہ روبینہ اسٹوڈنٹس آئے ہوئے ہیں تم سے ملنے، اسٹوڈیو میں رہو. میں نے کہا تو مطلب وہ مجھ سے ملنے آئے میں نہ ملوں؟ کہتے ہیں کہ مل تو لو، ان کے جو فوکس میں ہے نا، جو کانسیپٹ میں ہے، ان کا جو تاثر آپ کے لیے ہے، وہ تو کہیں گے نا کہ کوئی ینگ سی جوان سی لڑکی ہوگی. تو جب وہ آپ کو دیکھیں گے تو وہ آپ کا جو تصور ہے نا، وہ تو پھر وہ کہ آئینے میں کیسا ہوں، اور وہ سارا چٹک جائے گا، سارے کا سارا آئینہ. تو کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ وہ آپ کے پھر اس کے بعد آپ کا پروگرام ہی نہ سنیں. میں نے کہا جو ہونا ہے دیکھا جائے گا، جائیں گے ملیں گے. تو لازمی بات ہے کہ اس طرح سے پھر ہوتا ہے کہ آپ کے ذہن میں ایک تاثر کسی کی شخصیت کے حوالے سے امیج بنا ہوتا ہے، اور وہ تاثر جو ہے وہ پھر ختم ہو جاتا ہے، تصویر آپ کی دیکھ لیتے ہیں. اچھا محترمہ یہ بتائیں کہ ایک جو اینکر ہوتا ہے اس کو کون سی حرکات یا الفاظ کا استعمال دوران انٹرویو نہیں کرنا چاہیے؟ اس کے اوپر تھوڑا سا اگر اینکر جو ہے میزبان کا کہہ لیں کہ اس کو کن چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے؟ آج کل تو میں سمجھتی ہوں کہ ایسا کوئی ہے نہیں. میں اسی لیے پہلے سے یہ ذکر کیا ہے کہ آج کل تو، بلکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اب جیسے میں نے بھی اپنے ہاتھ کو قابو کیا ہوا ہے، میں بھی گفتگو کرتے ہوئے، چونکہ ہمیں تو پرانی عادت بھی ہے اور ریڈیو پاکستان کی وجہ سے ہم لوگوں کو ایک عادت بن بھی جاتی ہے کہ ہمیں تو، لیکن جیسے آپ کا تو بائی اسکرین کے حوالے سے ہے تو پھر تو لینگویج بھی، آپ کی باڈی لینگویج جو ہے، جب آپ کو کسی ایسے الفاظ کا استعمال کریں جہاں آپ کو جوش و خروش دکھانا ہے، جہاں آپ کو کسی کی تعریف کرنی ہے، جہاں آپ کو کسی کے حوالے سے ایک اچھے امیج بنانا ہے، تو وہ تو پھر آپ اپنے اسی تاثرات کے حوالے سے بتائیں گے نا، بازو ہلا کے، جوش پیدا کر کے، ہاتھوں کا استعمال کر کے، چہرے سے، آنکھوں سے، اس طرح کر کے کہ یہ میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. اور جن لفظوں کا استعمال آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، تو وہ تو لازمی بات ہے کہ آپ کو اس کی شخصیت کے مطابق بات کرنی ہے. اب اگر میں
प्रोग्राम में आई हुई हूँ और मेरा ताल्लुक़ अदब से है और आप उसमें मज़ाक के हवाले से कुछ डालना चाह रहे हैं तो अगली शख्सियत हो सकता है वो ये समझे कि मेरा मजाक उड़ा मजाक तो फिर वो इस तरह के लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हुए ख्याल रखना है। अब जैसे मैंने भी एक हल्का सा सुना दिया वाक़या, लेकिन वो इसी तरह से कि भाई बात से बात हो रही है तो लफ्ज़ों का इस्तेमाल जो है वो उसी पे डिपेंड करता है, मेज़बान पे, एंकर पे, कि वो आपको, आपकी शख्सियत को, जिसको वो इंटरव्यू कर रहा है उसके बारे में जो वो बात कर रहा है उसी को साथ फिर वो लेके चले, उसी की पर्सनैलिटी के हवाले से बात करे, जो उसकी तारीफ़ है या तनकीद भी है तो तनकीद के लिए भी कहते हैं कि इस तरह की मीठी गोली दें कि जो उसको हज़म हो जाए। अच्छा मोहतरमा, चूँकि अभी नए स्टूडेंट्स जो हैं वो जैसे वो कंप्लीट करते हैं अपनी पढ़ाई वगैरह और उसके बाद प्रोफेशनल लाइफ में आने की वो करते हैं, ज़ाहिर है ये काम उनके लिए नया हो जाता है, प्रैक्टिकल लाइफ और चीज़ है। तो जो नए लोग इधर आना चाहते हैं, नए स्टूडेंट आना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या एडवाइस करेंगी? उनको क्या क्या मतलब उनकी प्रैक्टिस में होना चाहिए रोज़ाना की रूटीन में, जो कि नए जो इस फील्ड में आना चाहते हैं? थोड़ा सा इसके ऊपर। इंटरव्यू जो है ना ये ख़ुद बाकायदा एक पूरा सब्जेक्ट है, तो लाजमी बात है कि अगर आप इस फील्ड में आना चाहते हैं तो आप अपनी पूरी तैयारी के साथ आएँ। आप किन चीज़ों को लेके चल रहे हैं, फिर ये भी देखना होता है कि इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। एक इंटरव्यू होता है जॉब का, जिसके लिए आप प्रोफेशनली तैयारी करके जाते हो कि भाई मुझे जो है इतनी मालूमात होनी चाहिए जिस प्रोफेशन के लिए आप इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं। एक होता है जैसे अभी हम गुफ्तगू कर रहे हैं, हल्की फुल्की सी गुफ्तगू होती है। एक ये होता है कि किसी आप सियासतदान से बात करने के लिए जाए। अब सियासतदान के लिए तो देखिए बहुत कुछ सोचना पड़ता है, वो बहुत जल्दी नाराज़ भी हो सकते हैं और उनके अगर जो उनके इलाके में काम हुए हैं या नहीं, अगर उस पर हमने तनकीद भी करनी है तो इस तरह के लफ्ज़ों का हमें इस्तेमाल करना है कि जिससे वो मसला भी वाज़ेह हो जाए, उस बात को भी पहुंचा दिया जाए और एक थोड़ा सा दायरा रास्ता जो है वो खुला भी रखा जाए कि हाँ जी ये काम आपने करके देना है। तो इस तरह के लफ्ज़ों का इस्तेमाल करें, उनके लिए तैयारी करके जाएं। और ज़ाहिर है कि हर शख्सियत एक अलग चीज़ होती है। आप जिससे भी बात करोगे, चाहे वो मेल है या फीमेल है, किसी को भी वो कहते नहीं हल्का नहीं लेना चाहिए, तो वो किसी को भी आप हल्का ना लें। आप उसके लिए मेंटली खुद को तैयार करें कि जी मैंने इससे बात करनी है। तो आगाज़ मैंने ये जिस तरह से आपने थोड़ी सी भी तैयारी कर भी रखी है कि पेपर के ऊपर तैयारी कर लें, चंद एक सवालात कर लें। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं ना कि जो बात से बात निकालते चले जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो नहीं निकाल सकते। आपके सामने जो बैठी हुई शख्सियत, मैं बोल रही हूँ, बहुत बोल रही हूँ, आपको मौका कम दे रही हूँ। कुछ ऐसे मेरी तरह से हो सकते हैं कि बहुत बोलने वाले, और लेकिन कुछ से आपको खुद निकलवाना है और जब इंफॉर्मेशन लेनी होती है। तो जब आप इंटरव्यू करने के लिए जा रहे हो तो आपने उन सवालात का इस्तेमाल करना है। कुछ सवाल ऐसे होते हैं कि जी मतलब आपने मुझसे पूछा कि आपको कितना अरसा हो गया इस फील्ड में काम करते हुए, तो मैंने अगर सोशल सेक्टर की बात आपने की तो मैं कहूँगी जी 20 साल, बात ख़त्म होगी। अगर बात को बढ़ाना चाहें तो बढ़ भी सकती है। हाँ, अब अगर आप ये पूछते हैं मुझसे, इस तरह का सवाल करते हैं कि आपको माशाल्लाह से इतना अरसा हो गया, 20 साल हो गए आपको सोशल सेक्टर में काम करते हुए, और आपने यहाँ से क्या क्या सीखा, अब मैं बोलने के लिए तैयार हो जाऊँगी कि भाई मैंने क्या सीखा। मैं खुद अपना दिमाग इस्तेमाल करना शुरू कर दूँगी ना कि भाई मैंने इनको बताना है मैंने सीखा क्या, या आगे जाने वाले के लिए आप क्या पैगाम दे रही हैं। या अच्छा ये जैसे अब मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया पैगाम का, अगर मैं फ़ौरन सब अभी शख्सियत से इंटरव्यू का सिलसिला स्टार्ट ही हुआ है और मैं पैगाम पे आ गई तो इसका मतलब है कि मैं वाइंड अप कर गुफ्तगू। सही। और इंटरव्यू करने वाले को भी यही ख्याल आ जाएगा कि इसका मतलब जी। अच्छा मैडम, मेरा अगला सवाल है, आपने उसकी इस्लाह भी कर दी है, तो आपको इतना अर्सा हो गया इस फील्ड में, तो इस फील्ड में आपके क्या तजुर्बात रहे हैं, आपने क्या खोया और क्या पाया? अगर मैं इसको 2 लफ्ज़ों में ये कहूँ तो इस पे थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बता दें कि एज ए खातून आपने किस रेडियो पाकिस्तान के हवाले से मैं अपने आप को बहुत बहुत खुश नसीब समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत इज़्ज़त पाई है। सही। हालांकि मैंने उस ज़माने में प्रोग्राम करना शुरू किए कि जब मेरी नंद आई थी हमारे घर, मेरे हस्बैंड से उन्होंने कहा था कि इसको मना करो, ये रेडियो जाती है और वहाँ बैठकर लोगों से बातें करती है और कहती है मुझे ख़त लिखो। सही।
چونکہ اس وقت میں ابھی آپ 25-26 سال پرانی بات ہے، ماشاء اللہ میرا خیال آپ کی ایج اتنی ہوگی، تو 25-26 سال پہلے عورتوں کو لیے یہ بات کہنا کہ جی مجھے خط لکھیں، تو ہم تو ریڈیو کے حوالے سے بات کرتے ہیں نا، تو اس وقت سے لے کر آج تک الحمدللہ میں نے بہت نام کمایا ہے، عزت کمائی ہے، مقام حاصل کیا، جہاں پہ بھی جاتی ہوں، جن سے بھی ملتی ہوں. اور سیکھنے کی جہاں تک بات ہے، میں کہتی ہوں کہ جو کچھ بھی میں اب جس پلیٹ فارم پہ کام کر رہی ہوں، یا سوشل سیکٹر میں ہوں، یا میں کسی جگہ پہ اکثر مجھے جہاں پہ بھی جاتی ہوں تو لوگ دیکھ کے کہتے ہیں اچھا اس پروگرام کی میزبان تو آ گئی. مطلب کہیں پہ بھی میں حالانکہ بطور مہمان بھی جا رہی ہوتی ہوں، تو اگر میں گئی بھی ہوں تو وہ مجھے دیکھ کے اہمیت دے رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ آ جائیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ آئیں اور یہاں پہ بطور میزبان کے. یا جیسے NGO سیکٹر ہے ہمارا، تو اس میں جب میں کام کر رہی ہوتی ہوں تو کہیں پہ بھی بولنے کے لیے کھڑا کرنا ہے تو سر کہہ دیتے ہیں روبینہ تم ادھر آ جاؤ اور اس کے اوپر بات کر لیں. اسی طرح سے ہم لاہور جائیں، باہر جائیں، جہاں پہ بھی تو ایک موقع مل رہا ہوتا ہے. تو یہ سیکھا ہے نا، اسی فیلڈ نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہمیں جلدی میں کیا بولنا ہے، کتنا بولنا ہے اور کیسا بولنا ہے. بہت شکریہ میڈم. ناظرین، آپ نے روبینہ قمر صاحبہ کی گفتگو سنی ہے. یقیناً جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے تو بہت کچھ ہے، اور میں نے بھی اور ہماری جو ٹیم ہے جو جن تک یہ پروگرام جائے گا وہ بھی انشاءاللہ بہت کچھ اس سے سیکھیں گے. تو میں ان کا ایک مرتبہ پھر تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انہی الفاظ کے ساتھ نعمان بھٹا اور اعتدال نیوز کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. مسز عمیر، کنکوریا کالج ڈی خان میں آپ کو ویلکم ہے. کنکوریا کالج ڈی خان پروجیکٹ آف بیکن ہاؤس ڈی خان میں اسٹارٹ کرنے کا ہمارا جو مین مقصد تھا وہ یہ تھا کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کی ہمیں ہر اسٹوڈنٹس کے لیے، کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں کہ ایجوکیشن جو ہے وہ تمام اسٹوڈنٹس کے لیے. اس مقصد کے لیے ہم نے جو فیسلٹیز پرووائڈ کی ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے، سب سے پہلے تو سمر کیمپ فری آف کاسٹ ہے. اس میں کوئی بھی چارجز ہم نے نہیں دیے، نہ ایجوکیشن چارجز ہیں اور نہ ہی ٹرانسپورٹ چارجز ہیں، جو کہ ہم فیمیل اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے AC کلاس رومس ہیں، ڈائریکشن بورڈس ہیں، بلینڈڈ لرننگ ہے، ای لائبریریز ہیں، اسپورٹس گراؤنڈس ہیں، گرلس اینڈ بوائز کے لیے الگ الگ بلاک ہیں، کوالیفائڈ ہمارے اسٹاف ہے، ایکسپیرینس. اس کے ساتھ ساتھ ہم بوائز کے لیے ہاسٹل کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کرتے ہیں. تھوڑا سا آپ کو ایڈمیشنس کی پالیسی کے بارے میں بتا دوں، پروسیجر کے بارے میں بتا دیتی ہوں. 3 اسٹیپس انوالو ہیں. فرسٹ اسٹیپ ہوتا ہے ایڈمیشن فیس ہوتی ہے، سیکنڈ آپ کا سیکورٹی ہوتی ہے، اینڈ تھرڈ ون آپ کی منتھلی فیس ہوتی ہے. تو جہاں تک بات کرتے ہیں ہم اپنی ایڈمیشن فیس کی، تو اس سیشن کے لیے ہم نے اپنی ایڈمیشن فیس ٹوٹلی فری کر دی ہے تمام اسٹوڈنٹس کی. سیکورٹی آپ ہماری ریفنڈیبل ہوگی اور منتھلی فیس آپ کو پے کریں. اس کے ساتھ ساتھ ڈی خان کے لوگوں کے لیے، اور جو ہمارا مین ایم ہے، ہم یہ چاہتے ہیں ہر بچے کو کوالٹی ایجوکیشن ملے، اس کے لیے ہم نے ڈفرینٹ قسم کے اسکالرشپس بھی اناؤنس کیے، جس میں ہائر اچیورس کے لیے بھی ہیں، بیسٹ ڈبیٹس کے لیے بھی ہیں. اسی طرح جو اسپورٹس مین ہوگا اچھا ان کے لیے بھی ہیں. ٹیچرس فیکلٹی کے لیے بھی ہم اسکالرشپ اناؤنس کر رہے ہیں. اس کے ساتھ یتیم بچے جو ہیں جو نہیں اپروچ کر سکتے، جب فائنینشلی وہ نہیں کر سکتے، ان کے لیے بھی